वो पाकिस्तान के गरीब अवाम जो महंगाई की वजह से तकलीफ में है, उनको आप रिलीफ पहुंचाए। आज भी हम आपके साथ देने को तैयार हो। पेट्रोल की कीमत कम करे, हम आपके साथ देंगे। गैस की कीमत कम करे, हम आपके साथ देंगे। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे को मुस्तरद कर दिया है। बिलावल भुट्टो की जानिब से जारी एक बयान में कहा गया है कि पेट्रोल की कीमत मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। इमरान खान ने अवाम की जेबों पर डाका मारा। डॉलर और पेट्रोल जब तारीख के बुलंद तरीन सतह पर होंगे तो हर शय अवाम की दस्तरस से दूर हो जाती है। का नाकामी का बोझ तो हम अपना बिजली के बिल में उड़ा रहे हैं। इमरान का नाकामी का बोझ आपके पेट्रोल की बिल की सूरत में आप ये बोझ उठा रहे हो। इमरान का नाकामी के बोझ आप अपने खाने पीने के अशिया का, आपका राशन के बिल में आप अदा। अब तेल की तरफ आता हूं, बगैर किसी तफसील में जाए बगैर सिर्फ तेल की जो कीमत है हुकूमत को 70 रुपए फी लीटर फिल फॉर उसमें कमी करनी चाहिए। उससे फायदा क्या होगा? आपकी इन्फ्लेशन कम होगी और आम आदमी को रिलीफ होगा और हुकूमत को कोई नुकसान नहीं होगा। रात के अंधेरे में कौम ऊपर एक और पेट्रोल की महंगाई का बम गिराया गया है कि रात के अंधेरे में आवाम पर जुल्म ढाया जाता है। 10 रुपए जो पेट्रोल की प्राइस बढ़ी, रेट है पेट्रोल का 145 रुपए फी लीटर है। ये शख्स कहता है, जिसका नाम इमरान नियाजी है, कि जी कोरोना की वजह से तमाम दुनिया में कीमतें बढ़ी हैं, महंगाई बढ़ी है। पाकिस्तानी कौम ये झूठ बोलता है। अगर ये महंगाई का रोना रोता है, आलमी महंगाई का, जब पेट्रोल महंगा होता है, जब डीजल महंगा होता है, तो बिजली महंगी होती है, आपका आटा महंगा होता है, आपकी रोटी महंगी होती है, आपकी सब्जियां महंगी। अवाम इस वक्त पेट्रोलियम मसनूआत की बढ़ती हुई कीमतों के बोझ तले दब गए हैं। हुकूमत ने 4 माह में 8वीं बार पेट्रोलियम मसनूआत महंगी की हैं। 15 जून के बाद अब तक पेट्रोलियम मसनूआत 30 रुपए 70 पैसे फी लीटर बढ़ा दी गई है। हुकूमत मुल्क और कौम के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की बजाय IMF के मफादात की चौकीदारी कर रही है। रात के अंधेरे में पेट्रोल जब बम गिरा देते हैं लोगों पर, हुकूमत से मुतालबा करेंगे कि वो कीमतें कम करे, क्योंकि कीमतें कम करना और उनमें तवाज़ुन पैदा करना हुकूमत का काम है। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफा किया गया है, इसका आलमी मंडियों में कीमतों में इजाफे से ताल्लुक नहीं है। 120 रुपए 125 रुपए ब्रेंट का भी तेल इंपोर्ट किया है और कभी भी पेट्रोल डीजल की कीमत 110 रुपए से ऊपर नहीं गई। आज क्यों 160 रुपए इस मुल्क के अवाम अदा कर रहे हैं। 137 रुपए का लीटर कौन आदमी पाकिस्तान में सख्त किसकी इसकी जेब में इतने पैसे के वो खरीद सकता है? मुस्लिम लीग नून और अपोजिशन PDM एक पैसे की भी मजीद पेट्रोल की कीमत बढ़ाने की इजाजत हुकूमत को नहीं देगी। इस वक्त में पेट्रोल की कीमत कोई 2 रुपए नहीं, कोई 3 रुपए नहीं, 12 रुपए से ज्यादा पेट्रोल की कीमत बढ़ा देना ये वो शख्स ही कर सकता है जिसके सीने में दिल नहीं पत्थर है। मुझे बढ़ानी पड़ी, दिल पर क़यामत गुजरी, दिल खून के आंसू रोया। 1 रुपया भी किसी चीज पे बढ़ता है, यकीन करो, मैं खुदा की कसम खाकर कहती हूँ, नवाज शरीफ का दिल रोता है, शहबाज शरीफ का दिल रोता है। तो मैं ये जरूर आपको कहूंगी कि एक ही झटके में आपने कल जब 12 रुपए पेट्रोल बढ़ा दिया और उस 12 रुपए बढ़ने की वजह से जिस तरह से चीनी की कीमत बढ़ गई, घी की कीमत बढ़ गई, ट्रांसपोर्ट के किरायों की कीमत बढ़ गई, तो उस वक्त जब कोई शख्स, कोई शहरी, कोई पाकिस्तानी जब अपनी मोटरसाइकिल में, अपनी गाड़ी में, अपने बस में जब कोई पेट्रोल डलवाने जाता है गैस स्टेशन पे, तो वो आपको जिस तरह बद्दुआएं देता है, वो अब मैं जिक्र नहीं करना चाहती कि वो किन अलकाबात में लोग अवाम आपको याद कर। पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफे पर मरियम नवाज का रद्द-ए-अमल सामने आया है। वो कहती हैं कि हुकूमत ने 1 माह में दूसरी बार पेट्रोल की कीमत में इजाफा कर दिया है। महंगाई की चक्की में पिसती अवाम पर एक नई कयामत ढाई जा रही है। अपोजिशन अवाम को महंगाई के अजाब से निजात दिलाना चाहती है। ऐसा नहीं हो सकता कि घर बैठकर आपके अवाम पर मजालिम देखते रहें।
راتوں رات پیٹرول کی قیمت بڑھائی گئی، 40 روپے تیل مہنگا ہو گیا. آج رات مڈ نائٹ سے پیٹرول کی قیمت میں، ڈیزل کی قیمت میں 30 روپے فی لیٹر اضافہ ہوگا. آج 137 روپے لیٹر ہے، جو کہ پاکستان کی تاریخ کی بلند ترین سطح پہ آیا ہے. 179 روپے 86 پیسے کا لیٹر پیٹرول ہو جائے گا اور ڈیزل ہو جائے گا 174 روپے 15 پیسے کا. یہاں سے مسلم لیگ نون اور اپوزیشن پی ڈی ایم ایک پیسے کی بھی مزید پیٹرول کی قیمت بڑھانے کی اجازت حکومت کو نہیں دے گی. پیٹرول کی پرائس جو ہے وہ 179 روپیز 86 پیسے سے بڑھ کر 209 روپے 86 پیسے ہو جائے گی. اسی طرح ڈیزل پہ بھی 30 روپے پرائس بڑھائیں گے اور اس پہ 204 روپے 15 پیسے کا ہو جائے گا. یہ کہنا کہ پوری دنیا کے اندر یہ چیز مہنگائی ہے وہ غلط ہے. اس انٹرنیشنل برنٹ پرائس جو آئل کی پرائس ہے، برنٹ پرائس $123، اس کی وجہ سے پیٹرول، ڈیزل اور دوسری جو تیل سے بننے والی چیزیں ہیں وہ بہت زیادہ مہنگی ہو گئی ہیں. یہ ہم نہیں کر سکتے کہ آئی ایم ایف کی ایما پہ، آئی ایم ایف کے کہنے پہ آپ پیٹرول مہنگا کریں. یہ 2 دن کے اندر آئی ایم ایف سے معاہدہ طے کر کے آؤں گا، بغیر طے کرے انشاءاللہ تعالیٰ نہیں آؤں گا. میں تو 12 روپے کی بیچ رہا ہوں. 12 روپے کی آپ کی ایوریج پرائس ہو جانی چاہیے. ابھی جو 20-22 روپے کی ایوریج پرائس ہے نا، وہ 12 روپے کی ہو جائے گی. آئی سویئر ٹو یو، the issue is not technical, the issue is competent and management. معذرت کے ساتھ یہ کہتا ہوں کہ جو جون کا بلنگ سائیکل ہے اس میں تو وہ جو 5 روپے خان صاحب کی سبسڈی تھی وہ تو ایکسپائر ہو گئی ہے، تو اس بلنگ سائیکل میں 5 روپے بڑھ کے آئے گا. مسئلہ کوئی نہیں ہے، سستی کر دیں نا، 12 روپے کی دے دیں، ایکسپورٹ بڑھ جائے گا آٹومیٹکلی آپ کا. آپ 12 روپے کی دے دیں. اس وقت جو بجلی کے بل نیپرا بھیج رہا ہے آپ کو، اس کے اندر کوئلے کی کم قیمت لگی ہے، لیکن جو اس وقت آپ بجلی استعمال کر رہے ہیں، جب 2 مہینے بعد آپ کو فیول ایڈجسٹمنٹ چارج آئے گا تو آپ کو اس سے الیکٹرک شاک لگے گا، کیونکہ وہ فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز بہت زیادہ آنے کے. آپ مسلم لیگ کو دیں گے انشاءاللہ، ہم 2 سال کے اندر لائن لاسز بھی کم کر کے دکھائیں گے، کیونکہ اب ہمارا فوکس اس پہ ہوگا. بجلی تو لگا لی ہم نے. سو دس از ناٹ ڈیفیکلٹ ٹو ڈو، آئی سویئر ٹو یو. 2 مہینے بعد آپ کو فیول ایڈجسٹمنٹ چارج آئے گا تو آپ کو اس سے الیکٹرک شاک لگے گا، کیونکہ وہ فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز بہت زیادہ آنے کے. آپ نون کو آنے دیں، ہم ریٹ کم کریں گے، ہم کنسمپشن بڑھائیں گے، ہم انشاءاللہ 35,000 میگا واٹ آورز لے کے جائیں گے. آپ دیکھیے گا سیزنل افیکٹ کم کریں گے اور ہم آپ کو سرکولر ڈیٹ بھی ختم کر کے دکھائیں گے اور ریٹ کم کر کے. 500 ارب روپے کا یہ سرکولر ڈیٹ جو ہوتا ہے یہ پاور سیکٹر لاسز ہوتے ہیں، اس کو ہم سرکولر ڈیٹ کہتے ہیں. ایکچولی یہ پاور سیکٹر ڈیٹس ہیں، تو یہ بھی ہم نے دینے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ 16 روپے پر یونٹ تو حکومت پاکستان دے رہی ہے بجلی کی، اور 17-18 روپے ڈیپینڈ کرتا ہے کنزیومر، کہیں کہیں 24 روپے آپ دے رہے ہیں. پاکستان بھر میں گیس سپلائی کر دیجئے. آپ کا کام بحث کرنا نہیں ہے، آپ کا کام گیس دینا ہے. یہ کام ہم کر کے گئے ہیں، آپ گیس دے دیجئے بس. اب آپ $20 کی گیس لے کر $2 میں بیچ رہے ہیں یا $1 میں بیچ رہے ہیں، تو وہ ملک یہ کہاں سے لائے گا پیسے؟ $200 ملین کی گیس وہ ہوا میں اڑا دیتی ہے، ہم کو پتہ ہی نہیں چلتی کہ وہ کیا ہے. ان اکاؤنٹڈ فار گیس. ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ وہ چوری ہو گئی ہے یا لیک ہو گئی ہے. تو آپ کوکو فری کریں گے، وہ والا پرومس آپ نے پورا کرنا ہے. لینا میں یہ چاہ رہا ہوں، بھائی بات کر رہا ہوں. یہ جھوٹ بولتا ہے، جانے جا بولتا ہے، موت نہیں یہ جھوٹ شرم بولتا تو ہے، آتی ہوگی. بولتا ہے.